बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। बहुत बड़ी स्टोरी है, बहुत बुरी स्टोरी है। बड़ी खबर है और बुरी खबर है। जज को दहशतगर्दों ने असले के ज़ोर पर अगवा कर लिया है। बहुत ही अलमनाक किस्म की, तहलका खेज किस्म की खबर है। एक खलबली सी मच गई है, ये आपके साथ शेयर करनी है। सब कुछ डिटेल, पूरी डिटेल शेयर करूंगा। इस पे तबसरा भी करते हैं। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी मसाजिद में लग रहे हैं। जो सिलाई मशीनों की तकसीम का सिलसिला है वो भी लग रहा है, वो भी जारी व सारी अल्हम्दुलिल्लाह मैं शेयर भी कर रहा हूँ। जनाब आ जाइए, ये क्या हो गया है। वज़ीरिस्तान के सेशन जज को, वज़ीरिस्तान के सेशन जज शाकिरुल्लाह मरवत साहब को दहशतगर्दों ने अगवा कर लिया है। डेरा इस्माइल खान और टांक के संगम पर उन्होंने अगवा किया है। और ड्राइवर को तो उन्होंने, या गार्ड को तो छोड़ दिया है, अलबत्ता जज को अगवा कर लिया और उनकी गाड़ी को नजरियातिश कर दिया। अच्छा, अब जनाब वज़ीर आला साहब भड़के मार रहे हैं और उन्होंने वो आईजी वगैरह और चीफ सेक्रेटरी उन सबको कहा है आईजी को कि जी बाजियाब करवाओ। वो किधर से बाजियाब करवाए बेचारा। आईजी होता कौन है जिन्होंने उनको गिरफ्तार किया और जिन्होंने अगवा किया, और उनके लिए एक आईजी की क्या हैसियत है। पेशावर हाई कोर्ट ने हंगामी तौर पर आईजी, चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी वगैरह वगैरह जितने भी रेलिवेंट लोग हैं सबको फौरी तौर पर तलब कर लिया है। ज़ाहिर बहुत बड़ी खबर है कि एक सेशन जज अगवा हो गया है। वज़ीरिस्तान का सेशन जज अगवा, ये क्यों हुआ है, ये क्या मसला क्या है। मामला ये है कि जब इस तरीके से दहशतगर्दों को छोड़ा जाएगा, जब खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर बैरिस्टर सैफ, इससे पहले वो उनका तर्जमान भी था पिछली हुकूमत में, अब वो उनके वज़ीर हैं या मुशीर हैं, मुआविन खसूसी हैं, जो भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा का बैरिस्टर सैफ, उनके बारे में ये पक्की इतलात थी कि जनाब पिछली दफ़ा भी उनको काबीना में शामिल किसने करवाया, टीटीपी ने, तालिबान ने करवाया उनको काबीना में शामिल। वो बहुत ही बबांगे दोहल और बहुत ही वाज़े तौर पर कहते हैं, उनका बयान आया है, अभी रिसेंटली भी उनका बयान आया है कि जनाब मेरे तो राब्ते रहते हैं तालिबान के साथ और रहने भी चाहिए, इसमें क्या कबाहत है। अब मुझे आप ये बताएं कि कोई आम सा बंदा, मैं या कोई दूसरा तीसरा कोई बंदा, कोई तालिबान के साथ कोई राब्ते में रहे या कोई राब्ता करे, उस पर तो गद्दारी का मुकदमा हो जाएगा, वो तो गैर मुल्की एजेंट हो जाएगा, वो उस पर तो दहशतगर्दी का मुकदमा हो जाएगा। यहाँ पर बैरिस्टर सैफ साहब ये खैबर पख्तूनख्वा काबीना के मेंबर कह रहे हैं कि जनाब मेरा तो राब्ता रहता है। तो फिर इस तरह के तो होंगे मुसीबत। जब उनका अपना वज़ीर आला उन्हीं के कैंपों में ट्रेनिंग करेगा तो फिर तो डेफिनेटली, मैं ऐसे नहीं कह रहा, मैं शुरली नहीं छोड़ रहा, वो खुद उन्होंने बताया कि वो ट्रेनिंग अगर वो करेंगे उनके कैंपों में और रहेंगे तो फिर यही तो होगा, यही तो सूरत हाल। जब वो दफ्तर खोलना चाहेंगे पेशावर में और माशाल्लाह उनका अपना लीडर कहेगा कि तालिबान का दफ्तर खोलना चाहते, तालिबान मुज़ाकरात के लिए नाम दें तो एक नाम इमरान खान का भी हो, तो फिर उसका अंजाम तो यही होगा। ओवरऑल भी अगर आप देखें तो बहुत, अब मैं आपको एक वीडियो दिखाने लगा हूँ, सुनाने लगा हूँ, अब आप देख लें, कानों को हाथ लगाएंगे। ये साहब MNA हैं पीपल्स पार्टी के। अभी कल परसों ये कौमी असम्बली में खड़े होके इन्होंने क्या कहा वज़ीर दाखिला से मुतल्लिक, और ये क्या कह रहे हैं, ये सिंध की सूरत हाल है, ये वो खुद बता रहे हैं, उनके MNA बता रहे हैं, इलाके के MNA बता रहे हैं। साहब ये जरा सुन लीजिए। जब से ये गवर्नमेंट बनी है और आप माशाल्लाह इस चेयर पे आए हैं, अल्लाह आपको हमेशा कामयाब रखे, तो हमने यहाँ इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन साहब नकवी साहब जो भी हैं उनको नहीं देखा। हमारा डिस्ट्रिक्ट में वो हालत है, घोटकी में 5 बजे के बाद लोग नहीं निकल रहे, उधर ये हशर है। आपने पढ़ा होगा, आपको पता चला होगा कि वहाँ परसों भी पुलिस वाले शहीद हुए हैं। तो हम बोलते हैं वो आए हमें जवाब दें
کہ اتنے بڑے ہتھیار آ کہاں سے رہے ہیں؟ ہمیں صرف یہ جواب چاہیے، اور انٹیریئر کا فرض ہے، وفاق کا ہمارے ڈسٹرکٹ میں آئیں، ہم ان کو ویلکم وہاں کریں گے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ آئیں تو صحیح، جب سے بنے منسٹر آئے نہیں ہے سر، میں ہم کس کے پاس جائیں؟ اعجاز صاحب یہ نوٹ کیجئے، آپ آتے ہیں تو ہم ان کو فون کر کے، مجھے یہ اطلاع ملی تھی ان کا کوئی ایجنڈا سر اگر کڑاکے دار آپ فون کریں گے تو آئیں گے، تشریف ویسے وہ نہیں آئیں گے۔ تشریف رکھے مجھے جی۔ آپ اگر کڑاکے دار فون کریں گے تو وہ آئیں گے، ویسے وہ نہیں آئیں گے۔ گھوٹکی میں، اب گھوٹکی وزیرستان نہیں ہے، نو گو ایریا نہیں ہے۔ گھوٹکی میں جناب، گھوٹکی میں 5 بجے کے بعد بندے باہر نہیں نکل سکتے، یہ ان کے اپنے ایم این اے کہہ رہے ہیں۔ جناب آپ کو وزیر داخلہ سے تو ضرور کہنا چاہیے، لیکن جو امن و امان کی صورتحال کی ذمہ دار ہوتی ہے وہ آپ کی صوبائی حکومت ہوتی ہے، اور صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، اور وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ کراچی میں جناب آئی جی سندھ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ جو بعد میں کیمرے شیمرے لگیں گے اور سیف سٹی اور وغیرہ وغیرہ، اس پہ آپ نہ رہیں، آپ خود اپنے گھروں کے آگے، آپ اپنے وہیکل پر خفیہ کیمرے لگائیں تاکہ پولیس کے ساتھ تعاون، یعنی جاگتے رہنا، ساڑھے تے نہ رہنا۔ 3 پولیس اہلکار، 3-4 ابھی دو دن پہلے کراچی میں گرفتار ہوئے ہیں، وہ بھتہ خوری کے الزام میں۔ یہ حالات ہیں ملک میں، یہ سیکیورٹی کے حالات ہیں، ٹھیک ہے نا۔ 25 اہلکاروں کو طلب کیا گیا، ان سے تفتیش ہو رہی ہے کہ ان کا کچے کے ڈاکوؤں کے ساتھ رابطہ تھا۔ وہ ظاہر ہے وہ اس طرح سے کرتے ہیں، بہت سارے لوگ کچے کے ڈاکوؤں کو وہ کہتے ہیں جناب اس کو اغوا کر لو، فلاں تاجر کو، فلاں بندے کو، یہ کر لو وہ کر لو، اور آدھا پھر بھتہ آپس میں وصول کر لیں گے، تقسیم کر لیں گے آدھا۔ یہ حالات ہیں۔ تھانوں کے آگے سے کچے کے ڈاکو آتے ہیں، وہ پورے شہروں کے اندر تک گھس آتے ہیں، وہاں سے لوگ اغوا کر کے چلے جاتے ہیں، تھانے کے سامنے سے گزرتے ہیں، پولیس دیکھتی رہتی ہے، کچھ بھی نہیں کر۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ یہ کچے کے ڈاکوؤں کے پاس یہ اسلحہ کہاں سے آ گیا؟ امریکی اسلحہ۔ اب آپ اندازہ کیجئے، کچے کے ڈاکو آپ پورا پنجاب خیر سے گزر کے وہاں سے یا تو آتے ہیں سندھ میں، اور وہاں پر وہ اسلحہ پہنچ رہا ہے، اور امریکی اسلحہ پہنچ رہا ہے۔ بیچ میں پتہ نہیں کتنے ناکے ہیں، کتنے جو ہے نا وہ سیکیورٹی چیک پوسٹ ہیں، وہ پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ وہ کون سا اور کیا صورتحال ہے۔ تو یہ اسلام آباد کے میں آپ کو سیکٹرز کی حالت بتاؤں، آپ یہ کیپٹل کی حالت ہے، کیپٹل کی، پنڈی تو چھوڑ دیں نا، ٹھیک ہے نا، یہ کیپٹل کی حالت ہے کہ اس میں F11 سیکٹر، F11 G11 گولڈا، اس سے ملحقہ علاقے، سیکٹر G13 یہ جو نئے بنے ہیں، اور اسی طریقے سے D12 وغیرہ وغیرہ، اس مطلب ہے یہاں تک کہ I9 تک بھی یہ حالت ہے کہ گھروں میں گھس آتے ہیں، اور باقاعدہ اس کے CCTV روزانہ شیئر ہو رہی ہے تقریباً سوشل میڈیا پر۔ گھروں میں رات کو نامعلوم افراد گھس آتے ہیں، دہشت گرد ڈاکو گھس آتے ہیں، وہ کسی کی گاڑی توڑتے ہیں، کسی کی کوئی کیا چوری کر جاتے ہیں، وہ پورے کا پورا گروپ ہوتا ہے۔ دوسرے دن صبح لوگ جو ہے نا اپنے CCTV کیمراز کی، اور پولیس بے فکر ہے، کوئی پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ کون ہے، کہاں ہے، کس طریقے سے۔ اب یہ جو سیشن جج اغوا ہو گیا ہے، وزیرستان کا سیشن جج، ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانک کے سنگم پر، تو کیا ان کو کوئی سیکیورٹی نہیں تھی؟ وہ سیکیورٹی بھائی کوئی سنجیدگی ہو، کوئی سنجیدہ طریقے سے کوئی کام ہو رہا ہو۔ ہر چوتھے دن 20 گاڑیوں کا قافلہ لے کے وزیر اعلیٰ صاحب علی امین گنڈا پور صاحب وہ اڈیا لا بیٹھتے ہیں وہاں جناب، قیدی نمبر 804 سے وہ بعد میں باہر جا کے وہ بھڑکے مارتے ہیں۔ 804 قیدی نمبر 804 سے وہ پوری انسٹرکشنز لیتے ہیں، اور جناب سرکاری پروٹوکول، سرکاری تیل، سرکاری اخراجات، اس پر وہ جناب ہر چوتھے دن اڈیالہ ٹپکتے ہیں۔ تو جب آپ کی پرائرٹیز ہی یہی ہوں گی، یہ آپ کی پرائرٹیز ہیں، تو پھر یہاں پہ جج اغوا نہیں ہوں گے تو پھر کیا؟ اب آپ یہ ایک سمبالک، یہ کہنا آسان ہوتا ہے، سمبالک یہ بہت بڑی بات ہے کہ بھائی جس ملک میں جج محفوظ نہیں ہے اس ملک میں عام شہری کیا محفوظ ہوں گے؟ یہ حالات ہیں،
یہ واقعات ہیں اور یہ سیکیورٹی کی صورتحال ہے. یہاں پر یہ سیکیورٹی کی صورتحال ہے کہ جہاں پر جج اغوا ہو رہے ہیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.